अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज आपके लिए अल्लाह के वली के हवाले से एक ऐसा वाक़िया लेकर आया हूँ कि जिससे हमें यकीनन सबक हासिल करना चाहिए। और साथ ही साथ आज के वाक़िए के अंदर हमको ये बात मालूम चलेगी कि अल्लाह के जो वली होते हैं वो यकीनन आगे के हाल को बता सकते हैं। अल्लाह अपने गिने चुने बंदों को गैब का इल्म भी अता करता है। तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। अगर आप भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चाहने वाले हैं तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में या रसूलुल्लाह जरूर लिख दें। देखते हैं कितने आशिक रसूल इस वीडियो पर आए हैं। प्यारे दोस्तों, मैं आपको बता दूं, ये वाकया बिल्कुल ही सच्चा है। एक शहर से होते हुए अल्लाह के वली कहीं गुजर रहे थे कि तभी उन्हें रास्ते में एक घर से बच्चे की रोने की आवाज आई। तो अल्लाह के वली उस घर के पास गए और दरवाजे को खटखटाया, क्योंकि अल्लाह के वली बहुत दूर का देखा करते हैं। उन्हें ये बात मालूम होती है किसके आने वाले वक्त में क्या हालात होंगे, क्योंकि अल्लाह उन्हें गैब का इल्म अता करता है। उस घर में से एक मुलाजिम आया तो उसने बताया, आज हमारी मालकिन को बेटी हुई है, अल्लाह ने हमारी मालकिन को एक बेटी अता की है। तो इस बात पर अल्लाह के वली कहने लगे, जिस लड़की की तुम बात कर रहे हो वो आगे चलकर बेइंतहा खूबसूरत होगी। वो इतनी खूबसूरत होगी कि शहर भर के अंदर उसकी कोई मिसाल ना पाएगा, और यही खूबसूरती उसको हराम काम के ऊपर मुलव्विस करेगी, यानी ये लड़की सारे हराम काम करना शुरू कर देगी। गैर महरमों के साथ ये 100 मर्तबा जिना भी करेगी, और इसका निकाह एक मुलाजिम के साथ होगा। साथ ही साथ जब इस लड़की की मौत वाक़ई होगी तो इसकी मौत का सबब एक मकड़ी बनेगी। ये बात सुनने के बाद वो जो मुलाजिम था वो बड़ा हैरान हुआ, लेकिन वो अल्लाह के वलियों पर यकीन रखा करता था। उसे ये बात मालूम थी कि अल्लाह के वली जो फरमाया करते हैं वो सच होता है। तो इस बात को लेकर वो बहुत ही ज्यादा परेशान होने लगा, और उसे ये ख्याल आने लगा कि मालकिन की आगे चलकर बहुत बेइज्जती होने वाली है, क्योंकि अल्लाह के वली ने जो बात बताई है वो यकीनन सच होकर रहेगी। तो फिर वो घर के अंदर दाखिल होता है और मौके की ताक में बैठ जाता है, ताकि जब मालकिन घर से बाहर जाएगी तो वो बेटी को खत्म कर देगा, यानी बेटी को मार देगा। तो वो मुलाजिम वक्त का इंतजार करने लगा। जब मालकिन कमरे से बाहर गई तो उस आदमी ने मौका देखते हुए उस लड़की का पेट चाकू से चीर दिया और उस लड़की को मुर्दा समझकर वहां से भाग गया। दोस्तों, जब लड़की की माँ कमरे में आई तब उसने पाया कि मेरी बेटी का पेट चीर दिया गया है। फिर वो बहुत ज्यादा रोने लगती है, लेकिन फौरन ही इलाज के लिए उसने हकीमों को बुला लिया। कुछ दिन इलाज के बाद बेटी की हालत बेहतर होने लगी। फिर बाद में वो लड़की पूरे तरीके से ठीक हो गई। फिर धीरे धीरे करके उसकी खूबसूरती बढ़ती चली गई, और फिर जब उसकी खूबसूरती बढ़ने लगी तो लोग उस पर तवज्जो देने लगे, और फिर वो लड़की गुनाह में शामिल हो गई, यानी उसने हराम काम करना शुरू कर दिया। इस बात को लेकर उसकी माँ बहुत परेशान थी, और फिर इसी हालत में उसकी माँ का इंतकाल हो गया। लेकिन बेटी अपनी आदत से बाज ना आई। जो मुलाजिम पेट चीरकर भाग गया था, जब वो किसी और शहर के अंदर गया तो उस शहर के अंदर पहुंचने के बाद उसने बहुत ज्यादा तरक्की पाई, और फिर उसने सोचा कि अब वक्त बहुत गुजर गया है और अब तक लोग ये बात भूल चुके होंगे। ये सोचते हुए वो वापस उसी शहर आ गया जहाँ से वो भाग गया था, और वहाँ पहुँचने के बाद एक बूढ़ी औरत से कहने लगा कि मैं एक खूबसूरत लड़की से निकाह करना चाहता हूँ। अगर आपकी नजर में कोई खूबसूरत लड़की है तो मुझे बताइए। इस बात को सुनने के बाद वो बूढ़ी औरत कहने लगी कि इस पूरे शहर में एक सबसे खूबसूरत लड़की है, अगर तुम भी उसको देखोगे तो तुम भी उसके दीवाने हो जाओगे। तुम चाहो तो उससे निकाह कर सकते हो। फिर वो मुलाजिम उस लड़की के घर के करीब पहुंचा। वहां पहुंचने के बाद उसने पाया कि ये तो बहुत हसीनो जमील है, बहुत ज्यादा खूबसूरत है। मेरी ये खुशनसीबी है कि मेरा इसके साथ निकाह हो जाए। जब उस मुलाजिम ने उस लड़की के पास जाकर निकाह की बात की, मैं पैसे वाला हूँ, मैं मालदार हूँ। जब ये बात उस लड़की ने सुनी तो वो फौरन शादी के लिए तैयार हो गई। फिर शादी हो गई। जब शादी की पहली रात थी, उस लड़की ने पूछा, आप कहाँ से आए हैं, आप क्या क्या काम करते हैं।
پھر وہ شخص بتانے لگا کہ آج سے 20-22 سال پہلے میں اسی شہر میں رہا کرتا تھا، میں بہت زیادہ غریب تھا، میں اپنی مالکن کی خدمت کیا کرتا تھا، لیکن پھر ایک دن اللہ کے ولی اس گھر پر تشریف لے کر آئے اور انہوں نے مجھے ایک بات بتائی کہ جو لڑکی گھر کے اندر پیدا ہوئی ہے وہ آگے چل کر بہت زیادہ زنا کرے گی، بہت حرام کام کرے گی، اور پھر اس کی شادی جو ہوگی وہ ملازم سے ہوگی، اور ساتھ ہی اس لڑکی کی موت کا منظر جو پیش آئے گا وہ مکڑی کے سبب ہو جائے گا۔ جب میں نے یہ ساری باتیں سنی تو میں نے سوچا آگے چل کر مالکن کو بہت بے عزتی ہوگی، یہی بات سوچ کر میں نے مالکن کی بیٹی کا پیٹ چیر دیا، پھر وہاں سے میں بھاگ گیا۔ یہ سننے کے بعد وہ لڑکی کہنے لگی کہ جس لڑکی کا پیٹ تم نے چیرا تھا وہ کوئی اور نہیں، وہ میں ہی تھی، اور پھر اس لڑکی نے وہ نشان اس کو دکھایا۔ یہ دیکھنے کے بعد وہ ملازم بہت حیران ہوا اور پھر وہ کہنے لگا کہ اللہ کے ولی کی ایک ایک بات سچ ہو گئی۔ اللہ کے ولی نے کہا تھا کہ وہ بہت زیادہ خوبصورت ہوگی اور یقیناً تم بہت زیادہ خوبصورت ہو، اور پھر اللہ کے ولی نے یہ بات بھی کہی تھی کہ تم سارے حرام کام کرو گی اور ساتھ ہی تم 100 مردوں کے ساتھ زنا خوری کرو گی، تو ضرور تم نے 100 مردوں کے ساتھ زنا کیا ہوگا۔ تو وہ لڑکی کہنے لگی کہ یہ بات سچ ہے، میں نے بہت گناہ کیا ہے، لیکن مجھے گنتی یاد نہیں میں نے کتنوں کے ساتھ گناہ کیا ہے۔ پھر وہ ملازم کہنے لگا اللہ کے ولی نے یہ بات کہی تھی کہ تمہاری شادی ایک ملازم کے ساتھ ہوگی اور میں ہی ملازم تھا، میرے ساتھ ہی تمہارا نکاح ہوا، اور پھر اللہ کے ولی نے یہ بات بھی کہی تھی کہ جب تمہاری موت کا واقعہ پیش آ جائے تو مکڑی تمہاری موت کا سبب بنے گی، اور یہ بات بھی بالکل سچ ہو کر رہے گی، تقدیر میں جو لکھ گیا وہ بدل نہیں سکتا۔ پھر ملازم نے اس لڑکی سے کہا کہ جو تم نے کیا وہ تمہارا پچھلا وقت تھا، لیکن میں تم سے بے انتہا محبت کرتا ہوں، لیکن وہ جو تم نے ساری غلطیاں کی ہیں میں اس کو بھولنے کو تیار ہوں، اور میں تمہارے لیے بہت بہتر انتظام کروں گا جہاں پر کوئی بھی کیڑا نہ آ سکے، یعنی میں تمہارے لیے ایک ایسا گھر، ایسا محل تیار کرواؤں گا جس میں کہیں بھی مکڑی کا نام و نشان نہیں ہوگا۔ پھر فوراً ہی اس نے ایک گھر کی تعمیر کرا دی جس کے اندر وہ دونوں خوشی خوشی رہنے لگے، لیکن کچھ دن ہی گزرے تھے، اس ملازم کو گھر کے اندر ایک مکڑی نظر آئی۔ پھر وہ ملازم اپنی بیوی کے پاس گیا اور اس نے کہا محل کے اندر ایک مکڑی نظر آئی ہے۔ اتنی زیادہ صاف صفائی ہونے کے باوجود جب یہ بات اس لڑکی نے سنی پھر اس نے کہا کہ تم اس مکڑی کو لے کر آؤ، میں اس کو مسل کے مار دوں گی کہ جس سے ساری پریشانی جو ہوگی وہ ختم ہو جائے گی۔ پھر محل کے نوکروں نے اس مکڑی کو پکڑا اور اس عورت کے سامنے پیش کیا، اور پھر اس لڑکی نے پیر کے انگوٹھے سے اس کو مسل دیا۔ اس مکڑی کو مسلنے سے اس کا پیٹ پھٹا اور اس کے پیٹ کے اندر کی ساری گندگی باہر آئی، اور تھوڑی سی گندگی اس کے انگوٹھے کے ناخون اور گوشت کے بیچ میں رہ گئی۔ دھیرے دھیرے اس گندگی نے زہر کی شکل اختیار کر لی، اور پھر ایک دن اس زہر کے پھیلنے سے اس کی موت ہو گئی۔ میرے پیارے دوستوں، یہ واقعہ بالکل سچا واقعہ ہے۔